वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ कहते हैं कि अफगान तालिबान ने भारत की शह पर पाकिस्तान पर हमला किया, मजबूरन भरपूर जवाबी कार्रवाई करनी पड़ी। अफगानिस्तान के साथ जायज़ शराइत पर बातचीत के लिए तैयार है। वफाकी काबीना के इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म का कहना था कि बदकिस्मती से चंद रोज कबल पाकिस्तान की अफवाज पर फितना और खवारिज ने हमला किया। हाल की वाक़यात के बाद सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका। तमाम काबिशों के बावजूद अफगानिस्तान ने अमन को तरजीह न दी और जारियत का रास्ता अपनाया। जब हमला हुआ तो अफगानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा दिल्ली में बैठे थे। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर की क़यादत में पाक फौज ने मुंह तोड़ जवाब दिया। गजा के हवाले से वज़ीर आज़म का कहना था कि कुछ लोग गजा के मामले पर सियासत करना चाह रहे थे। वज़ीर आज़म ने कहा कि IMF का ये प्रोग्राम आखिरी होना चाहिए। वक्त आ गया है कि कर्जों से जान छुड़ाएं। जब मुल्क इक़्तिसादी तौर पर तरक्की करेगा तो आवाज़ में वज़न होगा। पंजाब में गैर कानूनी रिहायशियों और उनके कारोबार के खिलाफ कॉम्बिंग ऑपरेशन शुरू करने का फैसला। अफगान शहरियों को टैक्स नेट में लाया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में आला हुक्काम की ब्रीफिंग। गैर कानूनी तौर पर रिहाइश पजीर अफगान बाशिंदों का रियल टाइम डाटा तैयार होगा। गैर कानूनी तारकीन वतन के लिए वाइसल ब्लॉयर सिस्टम मुतारिफ कराया जाएगा। इतलात देने वाले का नाम मुकम्मल राजदारी में रखा जाएगा। वज़ीर आला पंजाब की गैर कानूनी गैर मुल्की बाशिंदों को वफाकी हुकूमत की पॉलिसी के मुताबिक फौरी तौर पर डिपोर्ट करने की हिदायत। पाक अफगान बॉर्डर कशीदगी कराची से अफगान ट्रांजिट ट्रेड मुअत्तल। तमाम गेट पासिस मंसूख कर दिए गए। कस्टम्स हाउस कराची में DG अफगान ट्रांजिट ट्रेड की ज़ेर सदारत अहम इजलास। अफगान ट्रांजिट ट्रेड की ट्रांसपोर्टेशन गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुअत्तल करने के अहकाम जारी किए गए। गाड़ियों पर लोड होने वाले कंटेनर्स को ऑफ लोड करने का कहा गया। FBR की जानिब से अफगान ट्रांजिट ट्रेड की ट्रांसपोर्टेशन रोकने के अहकाम के बाद कंटेनर्स की कतारें लग गई। इस्लामाबाद में वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह ताड़र, वज़ीर मसबी उमूर सरदार यूसुफ और वज़ीर मुमलिकत बरह दाखिला तलाल चौधरी की मीडिया से मुश्तरका गुफ्तगू। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना है कि TLP से आखिरी मिनट तक मुज़ाकरात हुए मगर वो नहीं माने। TLP ने एहतजाज के दौरान पुरतशद्दुद रवैया अपनाया और असलहा ताने जत्तों ने फायरिंग की। ताम TLP के अहदेदारों के अलावा किसी और मदरसे के उलमा इकराम पर एक्शन की ना इजाज़त है और ना ही इजाज़त दी जाएगी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह ताड़र का कहना था पाकिस्तान ने फ़लस्तीन का मामला हर आलमी फोरम पर लड़ा। फ़लस्तीन के हक़ में एक ऐसा एहतजाज है जिसमें जदीद हथियार, खंजर, चाकू उठाए लोग शरीक हुए। सरकारी और निजी इमलाक को नुकसान पहुंचाने का किसने दिया? एहतजाज करने वालों ने पुलिस इंस्पेक्टर को शहीद किया। शहीद इंस्पेक्टर का क्या कसूर था कि उसे 21 गोलियां मारी गईं? सरदार यूसुफ ने उलमा इकराम से कहा कि जुम्मे के खुतबे में फ़लस्तीन में होने वाले अमन पर इज़हार तशक्कुर करें। पंजाब हुकूमत का इंतहा पसंद जमात पर पाबंदी लगाने का फैसला। इंतहा पसंद जमात के पोस्टर्स, बैनर्स और इश्तिहारात पर मुकम्मल पाबंदी होगी। नफरत अंगेजी, इश्तियाल अंगेजी और कानून शिकनी में मुलव्विस अफराद को फौरी गिरफ्तार किया जाएगा। वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत अमन व अमान के हवाले से अहम इजलास। पंजाब हुकूमत के रियासती रिट और कानून की बालादस्ती कायम करने के लिए गैर मामूली फैसले। पुलिस अफसरान की शहादत और सरकारी इमलाक की तबाही में मुलव्विस रहनुमाओं और कारकुनों के खिलाफ दहशत गर्दी की अदालतों में मुकदमात चलाने का फैसला। इंतहा पसंद जमात के तमाम जायदादें और असासे महकमा औकाफ के हवाले की जाएंगी। नफरत फैलाने वाले इंतहा पसंद जमात के सोशल मीडिया अकाउंट्स बंद किए जाएंगे। तमाम बैंक अकाउंट्स भी मुंजमद होंगे। पंजाब में नए असला लाइसेंस की अजरा पर पाबंदी। गैर कानूनी असला रखने की सजा में इजाफे की मंजूरी। 14 साल कैद और 20 लाख रुपए तक जुर्माना मुकर्रर। नाकाबिले जमानत जुर्म होगा। पंजाब हुकूमत का गैर कानूनी असला को फौरी कब्जे में लेने का फैसला। होम डिपार्टमेंट पंजाब ने गैर कानूनी असले को 1 माह में जमा करवाने का अल्टीमेटम दे दिया। 1 माह में शहरी कानूनी असला को खिदमत मरकज से रजिस्टर कराने के पाबंद होंगे। असला फरोश और तमाम डीलर्स के स्टॉक का मुआयना किया जाएगा। पंजाब हुकूमत ने वफाकी हुकूमत की असला फैक्ट्रीज और मैन्युफैक्चरर्स को रेगुलाइज करने की भी सिफारिश कर दी। बानी PTI को जेल की दीवारों ने जहनी तौर पर मफलूज कर दिया। माजी में जिस जमात को शिद्दत पसंद करार देते थे आज उसी के कारकुनों को एहतजाज की कॉल दे रहे हैं। वज़ीर इत्तलात पंजाब उस्मान बुखारी का बयान। कहा बानी अपने दौर में एक ही वक्त में जलाद और फिरौन का किरदार अदा कर रहे थे। यू टर्न लेने वाले बार बार मौके तब्दील करने पर उनको शर्म भी नहीं आती। जब आपकी फाइनल कॉल को पाकिस्तान रिजेक्ट कर चुका तो आप किस मुंह से कॉल देते हैं? वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ से चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी की सरबराही में पीपल्स पार्टी की वफ़द की वज़ीर आज़म हाउस में 1 घंटा तवील मुलाकात हुई। मुलाकात में पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात, पंजाब हुकूमत और बल्दियाती इंतख़ाबात के हवाले से तफसीली तबादला ख्याल हुआ। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म ने पीपल्स पार्टी के तमाम तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की यकीन दहानी कराते हुए कहा कि दोनों जमातें बाहमी ताउन और एतमाद के साथ आगे बढ़ेंगी। इस मौका पर दोनों इत्तेहादी जमातों ने पहले की तरह मिलकर चलने और एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी से गुरेज पर इत्तेफाक किया।
وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل خان افریدی کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل خان افریدی کو وزیر اعلیٰ منتخب ہونے پر مبارکباد دی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ پاکستان کے مفاد میں وفاق آپ کے ساتھ مل کر چلنے کو تیار ہے۔ دوسری جانب راولپنڈی میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل خان افریدی کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم شہباز شریف کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھے مبارکباد دی۔ سہیل خان افریدی کا کہنا تھا کہ میں نے وزیر اعظم کو بتایا کہ کے پی کے 4.5 کروڑ عوام کا صوبہ ہے۔ وزیر اعظم سے کہا مجھے اپنے لیڈر سے ملاقات کی اجازت دی جائے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ میں پتہ کرتا ہوں پھر آپ کو بتاتا ہوں۔ بھارت نے تجارتی ٹیرف پر امریکہ کے آگے گھٹنے ٹیک دیے۔ امریکہ کو روس سے تیل نہ خریدنے کی یقین دہانی کرا دی۔ اوول آفس نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا بھارتی وزیر اعظم نے انہیں روس سے تیل نہ خریدنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ وہ بھارت کی جانب سے روسی تیل کی خریداری پر خوش نہیں تھے، مگر اب یہ معاملہ طے ہو گیا ہے۔ غزہ امن معاہدے کے باوجود صہیونیوں کا جنگی جنون کم نہ ہوا۔ اسرائیلی وزیر دفاع کا حماس کو شکست دینے کے لیے فوج کو جامع منصوبہ تیار کرنے کا حکم۔ کوارٹز کی اسرائیلی فوجی سربراہ سے ملاقات، کہا امن منصوبے کے تحت تمام ہلاک یرغمالیوں کی واپسی، حماس کا غیر مسلح ہونا اور غزہ کے اندر سرنگوں کو تباہ کرنا شامل ہے۔ اگر صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے پیش کردہ امن منصوبے کی شرائط پر عمل نہ کیا تو حماس کو سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑے گا۔ امن معاہدے کے بعد غزہ کی تعمیر نو میں مدد کے لیے کولمبیا کے صدر کی طرف سے سونا بھیجنے کا اعلان۔ صدر پیٹرو نے اعلان کیا کہ کولمبیا حکومت منشیات فروشوں سے ضبط شدہ سونا غزہ کے تنازع میں زخمی بچوں کے علاج معالجے میں مالی مدد کی فراہمی کے لیے بھیجیں گی۔ اپنی پوسٹ میں پیٹرو نے کہا کہ کولمبیا اقوام متحدہ میں ایک قرارداد پیش کرے گا تاکہ غزہ کی تعمیر نو کے لیے ایک عالمی فوج تشکیل دی جا سکے۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی واشنگٹن میں سعودی ہم منصب سے ملاقات، تجارتی و اقتصادی تعلقات، سرمایہ کاری اور نجکاری کے امور پر تفصیلی بات چیت، نجکاری پروگرام، قومی ایئر لائن ہوائی اڈوں کی نجکاری کے حوالے سے تبادلہ خیال، انٹرنیشنل فائنانس کارپوریشن، ملٹی لیٹرل انویسٹمنٹ گارنٹی ایجنسی کے امور پر بھی زیر غور۔ وزیر خزانہ کا پاکستان میں انفراسٹرکچر منصوبوں کے لیے سعودی مالی معاونت اور تعاون کی خواہش کا اظہار۔ انہوں نے کہا پاکستان IMF پروگرام کے تحت جاری اصلاحاتی ایجنڈے پر ثابت قدمی سے عمل پیرا ہے۔ معیشت کو پائیدار بنیادوں پر مستحکم کرنے کے لیے حکومت سنجیدہ اقدامات کر رہی ہے۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے آسٹریلیا کے ہائی کمشنر نیل ہاکنز کی ملاقات، دونوں ممالک کے درمیان باہمی تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال، کوسٹ گارڈ، بارڈر مینجمنٹ اور انسانی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے امور زیر غور آئے۔ محسن نقوی نے کہا غیر قانونی انسانی اسمگلنگ میں ملوث عناصر سے آہنی ہاتھوں سے نمٹا جا رہا ہے۔ آسٹریلوی ہائی کمشنر کا دہشت گرد حملوں میں فورسز کے افسروں و جوانوں کی شہادت پر اظہار افسوس۔ ملاقات میں وزیر مملکت طلال چودھری، وفاقی سیکرٹری داخلہ خرم آغا اور آسٹریلیا کے ہائی کمیشن کے اعلیٰ حکام بھی شریک تھے۔ اپنی چھت اپنا گھر منصوبہ کامیابی کے ساتھ جاری، اکتوبر کے اختتام تک 1 لاکھ خاندان کو قرضہ جات کی فراہمی کا ہدف مقرر۔ 80,000 سے زائد زیر تعمیر گھروں میں سے 20,940 مکمل ہو گئے۔ سیکرٹری ہاؤسنگ نور الامین مینگل کی زیر صدارت اجلاس میں منصوبے پر پیش رفت کا جائزہ۔ پروگرام ڈائریکٹر ولید بیگ نے بتایا 59,510 خاندانوں کے گھروں کو تعمیر مکمل کرنے کے لیے دوسری قسط کا اجرا کر دیا گیا۔ 5 لاکھ خاندانوں کو گھروں کی تعمیر کے لیے قرضہ جات فراہم کیے جائیں گے۔ پنجاب میں سموگ کے خاتمے کے لیے احسن اقدامات، مریم نواز کے ماحول دوست ڈویژن کی بدولت پنجاب میں فصل کی باقیات جلانے کا رجحان بدل گیا۔ پہلی بار کسانوں نے جدید مشینری کے استعمال سے فصل کی باقیات جلانے کے بجائے چارے کے طور پر استعمال ہونے لگے۔ 14 دیہاتوں کے 11,205 ایکڑ رقبے سے جدید مشینری کی مدد سے فصل کی باقیات جمع کی گئی۔ وزیر اعلیٰ کا فصل جلانے کی بجائے چارے کے طور پر استعمال میں لانے والے کسانوں کو خراج تحسین۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل افریدی کی حفاظتی ضمانت کی درخواست منظور۔ پشاور ہائی کورٹ کا سہیل افریدی کو کسی بھی مقدمے میں گرفتار نہ کرنے کا حکم۔ عدالت نے 18 نومبر تک سہیل افریدی کی حفاظتی ضمانت منظور کی۔ جسٹس اعجاز انور اور جسٹس نعیم انور پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں ٹک ٹاکر ثنا یوسف قتل کیس کی سماعت، گواہان ڈاکٹر ہرپال کمار اور ڈاکٹر آمنہ کے بیان قلم بند۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد افضل مجوکا نے کیس کی مزید سماعت 18 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ آئندہ سماعت استغاثہ کے گواہان پر جرا مکمل کرنے کی ہدایات۔ سونے کی قیمت میں 1,900 روپے فی تولہ اضافہ، 24 کیرٹ تولہ سونا 4,42,800 روپے کا ہو گیا۔ 10 گرام سونا 1,629 روپے مہنگا، 3,89,629 روپے کا ہو گیا۔ عالمی مارکیٹ میں فی اونس سونا $19 اضافے سے $4,217 میں فروخت۔
سمبڑیال کے شہری تفریحی سہولیات سے محروم، جہاں ایئرپورٹ، ڈرائی پورٹ، فیکٹریاں تو ہیں لیکن عوام کی سیر و تفریح کے لیے کچھ نہیں۔ سمبڑیال کے شہریوں کا وزیر اعلیٰ پنجاب سے تفریح گاہوں کے قیام کا مطالبہ، کہا بچوں کے لیے تفریح پارک اور کھیلوں کے فروغ کے لیے میدان تعمیر کیے جائیں۔